बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, यूँ तो मक्का मुकर्रमा की तोसी हर सऊदी बादशाह के दौर में होती रही है। हमने भी वीडियोस देखी हैं, हमने भी मनाज़र देखे हैं जो आज से 10 साल पहले हरम शरीफ गए थे और 10 साल बाद जब वो गए तो वो पहचान ही ना सके कि हमने कहाँ से जाना है, कहाँ से आना है। क्या ये वही हरम है? क्या ये वही मक्का है जो हमने आज से 10 साल पहले देखा था? मगर अब जो मोहम्मद बिन सलमान सऊदी वली अहद, सऊदी वज़ीर आज़म और हरमैन शरीफैन के चेयरमैन, उन्होंने जो अब तोसी का ऐलान किया है वो सऊदी तारीख़ की सबसे बड़ी तोसी है। इसका अंदाज़ा सिर्फ इसी बात से आप लगा लें कि जो तोसी है वो सिर्फ 12 मिलियन स्क्वायर मीटर की रकबे पर है। मतलब कि वो स्क्वायर फुट भी नहीं है, स्क्वायर फिट भी नहीं है, वो स्क्वायर मीटर है 12 मिलियन। जो अगर मैं वैसे बताऊं 1 करोड़ 20 लाख स्क्वायर मीटर रकबा बनता है जहां ये तोसी की जाएगी। और इस तोसी में सिर्फ ये रकबा ही नहीं है, इसके अलावा मक्का में कौन सी तोसी की जाएगी, क्या क्या चीज़ें तब्दील होगी, क्या क्या की डेवलपमेंट की जाएंगी, वो सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगा। मगर एक थोड़ी सी झलक इस मंसूबे की मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो सऊदी गवर्नमेंट ने ख़ुद अपने ऑफिशियल पेजेस पर लॉन्च की वीडियो। उसमें उन्होंने बाकायदा तौर पर पूरा प्लान बताया है कि 2030 विजन के तहत मक्का में जो तोसी का प्रोजेक्ट मोहम्मद बिन सलमान ने गुज़श्ता रोज़ या उससे पहले उन्होंने लॉन्च किया है वो असल में है क्या। तो उसकी थोड़ी सी झलक आप देख लें, फिर मुकम्मल डिटेल से मैं आपको इसकी तफसील बताऊंगा। From a valley full of bliss, in a moment in time, a tapestry of light and grace began to warm, a welcoming wonder extending its grace to an architectural marvel spanning a new place. In this place, hearts unite and share living moments full of delight. For within each moment, a story unfolds, bound by a common reverence and rituals to uphold. Rooted in heritage, its essence prevails, tempered with whispers of peace, inviting you to exhale. A celebration of culture, old and new. A seamless blend of traditions, bringing joy to view. In this moment, time will behold, making new memories for the young and the old. For all have been invited, so a welcome to all, to peaceful living in a new place we call King Salman Gate, where moments come alive. नाज़रीन, ये वीडियो आपने देखी, इसमें आपको कुछ अंदाज़ा हो गया होगा कि ये तोसी मंसूबा क्या है। कि यहाँ पर हरम को तोसी की दी जाएगी, हरम की तोसी की जाएगी जहाँ पर हरम के अंदर और हरम के बाहर जो नई तोसी वाली जगह होगी, जहाँ पर बड़े बड़े टावर्स बनाए जाएंगे जिनमें रिहायशी कमरे होंगे, जिनमें मार्केट्स होंगे, शॉपिंग मॉल्स होंगे और उसमें मतलब कि ज़रूरियात ज़िंदगी से रिलेटेड हर चीज़ वहाँ पर मुयस्सर होगी। ये मॉल्स बनाए जाएंगे और ये एक मक्का क्लॉक टावर के ऑपोजिट ये सारा ये प्रोजेक्ट बनाया जाएगा। अगर आप वीडियो देखें, तस्वीर देखें तो उसमें मक्का क्लॉक टावर वो भी छोटा नज़र आ रहा है, ये उससे बड़ा प्रोजेक्ट होने जा रहा है। और ये प्रोजेक्ट विजन 2030 के तहत ये लॉन्च किया गया है और ये 2036 तक 2036 तक ये कंप्लीट किया जाएगा। अब विजन 2030 तक मतलब 2030 तक इसका ढांचा, बुनियादी ढांचा मतलब वो एक शक्ल सामने आ जाएगी, उसका स्ट्रक्चर सामने आ जाएगा। मगर 2036 तक इसको मुकम्मल तौर पर ऑपरेशनल कर दिया जाएगा और इस प्रोजेक्ट के तहत 3 लाख नौकरियां वो सऊदी हुकूमत जारी करेगी। और आपको इस चीज़ का अंदाज़ा होना चाहिए कि 3 लाख नौकरियां, ये 3 लाख गैर मुल्की सऊदी अरब में आएंगे।
کیونکہ سعودی جو شہری ہیں وہ اس لیول کی وہ نوکریاں نہیں کرتے، جابز نہیں کرتے. موسٹلی دیکھا یہی گیا ہے کہ جو ہوٹلز کی مارکیٹس میں جو جابز ہوتی ہیں وہ موسٹلی غیر ملکیوں کے پاس ہی ہوتی ہیں. تو یہ 3 لاکھ غیر ملکیوں کی نوکریاں میسر ہوں گی، اور یہ پاکستانیوں کے لیے، ہندوستانیوں کے لیے، انڈیا، بھارت، بنگلہ دیش کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، نیپالی جو ہیں ان کے لیے یہ ایک اپرچونٹی ہونے جا رہی ہے. پہلے تو کنسٹرکشن کا کام ہوگا، وہ بھی غیر ملکی ہی کریں گے. اس کے بعد جو وہاں پر ورکنگ پروفیشنل کام ہوگا وہ بھی غیر ملکی ہی کریں گے. تو یہ ایک بڑا اور عظیم پروجیکٹ ہے. اب اس پروجیکٹ کے تحت صرف یہ پروجیکٹ نہیں ہے، اس پروجیکٹ کو نام دیا گیا ہے کنگ سلمان گیٹ کا. تو یہ کنگ سلمان گیٹ کے نام سے جو پروجیکٹ ہے، یہ تو پروجیکٹ ہے ہی، مگر اس پروجیکٹ کے ساتھ جو چیزیں ہیں، حرم شریف کو، حرم مکی کے جو راستے ہیں، جو آنے کے جانے کے جو راستے ہیں، ان کو مزید آسان بنایا جائے گا. کوئی مشکل آتی ہے کسی اگر کوئی مشکلات آتی ہیں زائرین کو آنے جانے میں، کوئی چیز رکاوٹ ہے، کوئی راستہ تنگ ہے، کوئی کھلا ہے، کوئی وہاں پر کوئی چیز ہے، تو یہ ساری چیزیں کلیئر کی جائیں گی اور مکہ کو ایک جدید ترین شہر بنایا جائے گا. اب جدید دنیا ہے، دنیا ترقی کر رہی ہے، AI کا دور ہے، اور اس کے علاوہ بھی دیکھا جائے تو جس قدر جدت اختیار کرتی جا رہی ہے دنیا، تو ہمیں بھی یہ چیز کرنی پڑے گی. جو میں سعودی حکومت کو یہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ دنیا کی ہر جدت مکہ میں لے کر آ رہی ہے، کہ کہیں جو مسلمانوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ شدت پسند ہیں، وہ قدامت پسند ہیں، وہ جو آج کی دنیا کے ساتھ وہ میچ نہیں کرتے، تو یہ چیزیں ختم کرنے کے لیے کہ بھائی اسلام میں تو ایسی چیزیں حرام نہیں ہیں، جو اسلام نے تو اجازت دی ہے. آپ کے پاس پیسہ ہے تو اچھے کپڑے پہنو، سہولیات جو دنیا میں موجود ہیں ان کو استعمال کرو. تو سعودی گورنمنٹ کے پاس پیسہ ہے تو وہ جدید سہولیات مکہ میں وہ فراہم کرتی ہے، مسجد نبوی میں فراہم کرتی ہے. تو یہ ایک سعودی حکومت واقعی وہ خادم حرمین شریفین کا کردار ادا کرتی ہے، اور میری طرف سے، ہم پوری امت مسلمہ کی طرف سے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ حرمین شریفین کی یہ رونقیں یوں ہی آباد رکھے، شاد رکھے، مسلمانوں کے ساتھ یہ رونقیں یہ قائم رکھے. حرمین شریفین کی طرف آنے والی میلی آنکھوں کو اللہ نیست و نابود کرے. آمین ثم آمین.